अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू अवर क्रिएटिव मार्केटिंग यूट्यूब चैनल। और अपने बारे में बताऊं तो आई एम शमरेज़ मलिक। क्रिएटिव मार्केटिंग के नाम से मैं काम कर रहा हूं रियल एस्टेट सेक्टर में, स्पेशली इन द डोमेन ऑफ हाउसिंग प्रोजेक्ट्स। और टुडे आई एम गोइंग टू शूट वीडियो ऑन रियल एस्टेट सेक्टर। मैंने जब रियल एस्टेट सेक्टर को स्टडी किया तो आई गोट टू नो डैट कि 90% पीपल जो हैं वो इस सेक्टर में फेल होते हैं जब वो इस सेक्टर में आते हैं। और इट वाज रियली सरप्राइजिंग एंड शॉकिंग फिगर फॉर मी कि इतने लोग इस सेक्टर में आना भी चाहते हैं और आ भी रहे हैं, बट उसके बावजूद इतना ज़्यादा परसेंटेज है फेलियर का। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो शूट किया जाए, क्योंकि हम तो कामयाब हो गए और हम जिन रूल्स एंड रेगुलेशन को, जिन स्टेप्स को फॉलो करते हुए इस सेक्टर में कामयाब हुए, मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। और आज मैं ये वीडियो शूट करने जा रहा हूँ। आप चाहें तो अपने पास एक पेन और पेपर रख लें ताकि मैं आपको जो स्टेप्स बताऊं उन स्टेप को नोट करते हुए, उन स्टेप को फॉलो करते हुए आप भी इससे रसाई हासिल कर सकें और आप भी फायदा हासिल करें। सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, यू हैव टू चूज योर डोमेन कि आप रियल एस्टेट सेक्टर में किस डोमेन में काम करना चाहते हैं। ये बड़ा ज़रूरी एलिमेंट है जो कि लोग भूल जाते हैं और लोग समझते हैं कि प्रॉपर्टी में सिर्फ एक ही काम है कि आपने लोगों को रेंट पे चीज़ लेके देनी है या सिर्फ आपने रेंटल का काम करना है, जबकि ऐसा नहीं है। रियल एस्टेट सेक्टर जो है ना, एक वास्ट जो है ये सेक्टर है जिसके अंदर डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, डिफरेंट फील्ड्स हैं। अब उसके अंदर रेंटल प्रॉपर्टी है, उसके अंदर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, उसके अंदर एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी है, कमर्शियल प्रॉपर्टी है। तो पहले आपने अपनी डोमेन को जो है वो सिलेक्ट करना है कि आप किस डोमेन में काम करना चाह रहे हैं। अब डोमेन को सिलेक्ट करने के बाद आपको पता है कि मैं हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करता हूं, सो यू नीड अ स्ट्रॉन्ग डेटाबेस। आपको एक डेटाबेस स्ट्रॉन्ग चाहिए जिसके अंदर आप लिस्ट बनाएंगे। और उस लिस्ट में क्या होगा कि अगर आप रेंटल का काम करना चाह रहे हैं तो अपनी सराउंडिंग में जो आपका अपना एरिया है, कोई भी एरिया हो सकता है, आप अपने सराउंडिंग में जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं उनकी एक लिस्ट बनाएं। अगर आप रेंटल का काम कर रहे हैं 200-250। और इसमें मैं एक और टिप आपको देना चाहूंगा कि आप एक स्पेसिफिक एरिया में रहते हुए उसकी एक लिस्ट बनाएं। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि अगर आप मैं लाहौर में काम कर रहा हूं तो लाहौर में जितने भी हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं, अब बेतहाशा प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं लाहौर के अंदर, तो लोग क्या करते हैं कि लोग यहाँ भी काम कर रहे हैं और एक लाहौर की अब 40-50 किलोमीटर की चारों टेल्स हैं। और उन चारों टेल्स के ऊपर काम करने का नुकसान ये होता है कि आपको दौड़ बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग परेशान होकर इसको छोड़ जाते हैं। तो जब आपने इनिशियली शुरू करना है तो मैं आपको ये मशवरा दूंगा, मेरा ये मशवरा है कि आप इनिशियली अगर रेंटल का भी कर रहे हैं, रेजिडेंशियल का भी कर रहे हैं और अगर कमर्शियल का भी कर रहे हैं, तो आपको एक स्पेसिफिक एरिया के अंदर पहले एक सिलेक्शन करना होगा कि मैं रेंटल के लिए इस 10 से 15 किलोमीटर की रेंज रखें और उस रेंज में आप काम करें, ताकि आपका जैसे जैसे आप प्रोफेशनल होते जाएं, आप सीखते जाएं, तो उसके साथ साथ बेशक आप अपनी एरिया स्पेस डिस्टेंस बढ़ाते जाएं। सो इनिशियली लिस्ट बनाने के बाद आपको एक स्ट्रॉन्ग लीड्स की ज़रूरत है कि आप जिस भी डोमेन में काम करें। आपको आजकल सोशल मीडिया का दौर है, सब लोग सोशल मीडिया पे एक्टिव होते हैं और आप लोग के पास डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, लाइक फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, आपका ज़मीन.com का प्लेटफॉर्म है, ऐलान का प्लेटफॉर्म है, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि रियल एस्टेट मार्केट में चल रहे हैं। तो आपने लीड जनरेशन के लिए जो है वो आप किसी मार्केटिंग एजेंसी से रब्ता कर सकते हैं या आप हमसे भी रब्ता कर सकते हैं, हम भी इसमें आपको सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो आपने सबसे पहले तो लीड जनरेशन की जो सिलेक्शन करनी है वो उस बंदे से करनी है जो आपको ऑथेंटिक लीड्स प्रोवाइड करे। इस डोमेन सिलेक्शन के बाद आपकी ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आप जो लीड जनरेशन कर रहे हैं वो ऑथेंटिक सोर्स से होनी चाहिए। मार्केट में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अनऑथेंटिक चीज़ें जो है ना वो कम पैसों में आपको लालच दे के जो है वो कहते हैं कि हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, जबकि उसमें कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, क्लाइंट पोटेंशियल नहीं है। तो आप किसी अच्छी एजेंसी से रब्ता करें जो आपको अच्छी लीड्स जनरेट करके दे प्रॉपर्टी के लिए। तो पहले आपने अच्छी लीड जनरेशन करने के बाद हमारा दूसरा जो स्टेप है वो आया है कॉन्टैक्ट एंड इनवाइट। जब आपकी क्लाइंट की जब आपके पास लीड आ जाए तो उसके बाद आपने क्लाइंट से कांटेक्ट करना है और इनवाइट करना है। तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। सो सेकेंडली, क्लाइंट इन्फॉर्मेशन।
کلیکٹ کرنے کے بعد جو مین پوائنٹ آتا ہے وہ ہے کلائنٹ ہینڈلنگ. کلائنٹ ہینڈلنگ آپ کس طریقے سے کر رہے ہیں؟ جب آپ نے لیڈز کلیکٹ کر لیں اور اس کے بعد آپ نے کلائنٹ سے رابطہ کرنا ہے, اس کو گائیڈ لائنس پرووائڈ کرنی ہے, اینڈ دین یو ہیو ٹو انوائٹ یور کلائنٹ ان یور آفس. تو اس کے لیے کالنگ آپ کی بہت میٹر کرتی ہے. آپ نے ڈفرینٹ ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی, آپ سیشنز بھی سنتے رہتے ہوں گے. کالنگ کی ایک پراپر ٹریننگ ہے. لوگ اس کو بڑا نامینل سمجھتے ہیں, جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ون آف دا سمجھنے کے موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہے اس سیکٹر میں, کہ آپ کی کالنگ جتنی اچھی ہوگی اتنے اچھے آپ کے ریزلٹس ہوں گے, اتنا اچھا آپ کا آؤٹ کم ہوگا. وہ اس طرح سے ہوگا کہ جب آپ اپنے کلائنٹ کی نیڈز کو سمجھیں گے. اور کالنگ ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے ان اے سینس کہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنی چیز بیچنے کے لیے اس پروڈکٹ کی فیچرز اور اس پروڈکٹ کی خوبیاں بیان کرتے ہیں, جبکہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ میں جس کلائنٹ سے بات کر رہا ہوں وٹ ایکچولی ہز ریکوائرمنٹس, وٹ ایکچولی ہی نیڈز. تو آپ نے اس کی نیڈ کو جاننا ہے, اور وہ نیڈ وہی بندہ جان سکتا ہے جو ایک اچھا لسنر ہوگا, جو ایک اچھا گائیڈر ہوگا, جو ایک اچھا کال کرنے والا ہوگا. سو اس کے لیے ہم بھی ڈفرینٹ سیشنز کنڈکٹ کرتے ہیں کالنگ کے لیے, اور آئی وڈ ریکمینڈ یو کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ایک پہلے ٹریننگ لیں, سیشنز اٹینڈ کریں, وہ چاہے آپ کہیں سے بھی اٹینڈ کریں, بٹ یو ہیو ٹو بی ویری پروفیشنل. آپ کو کالنگ کے لیے اسپیشلی بہت ٹریننگ کی ضرورت ہے, آپ کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے. جن کو آتا ہے ان کے لیے تو آل گڈ ہے, لیکن جن کو نہیں آتا تو سب سے پہلے وہ اس کالنگ کو سیکھیں, تاکہ وہ کانٹیکٹ اینڈ انوائٹ جو ہمارا یہ سیکنڈ سٹیپ ہے اس کو فلفل کر سکیں. اور تھرڈلی ہمارے پاس اس کے بعد آتا ہے شو دا پراپرٹی. جب کلائنٹ آپ کے پاس آ جائے گا تو آپ نے کلائنٹ کو پراپرٹی شو کروانی ہے, وہ چاہے رینٹل ہے, اگر آپ رینٹل ہے تو آپ ان کو جا کے وزٹ کروائیں گے, اگر ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں تو آپ ان کو پروجیکٹس کی وزٹ کروائیں گے, یا جہاں پہ آپ نے ان کو پلاٹس دینے ہیں تو آپ اس کی لوکیشن کا وزٹ کروائیں گے. تو پھر آپ نے کلائنٹ کو جو ہے نا وہ پراپرٹی شو کروانی ہے. تھرڈ سٹیپ ہمارا یہ ہے. اس کو فلفل کرنے کے بعد جب کلائنٹ پراپرٹی دیکھ لیتا ہے, جب وہ جگہ دیکھ لیتا ہے, تو اس کے بعد اس کے ڈیفینیٹلی کنسرنز ہوتے ہیں ریلیٹڈ ٹو پراپرٹی ہو سکتے ہیں, ریلیٹڈ ٹو پیمنٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ اس کے لیے آپ کو پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو پہلے آپ ایک پراپر ٹریننگ کے ساتھ اس کو اگر شروع کریں گے, سیکھنے کے بعد شروع کریں گے, تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کے اندر آپ کو بہت زیادہ پرابلمز آنے والے ہیں. اور اس کے لیے آپ ہم سے بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں, ہماری کنسلٹنسی بھی حاصل کر سکتے ہیں کہ ہم کن سٹیپس کو فالو کرتے ہیں. بقیہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ یہ جو میں نے آپ کو 4 سٹیپس بتائے ہیں یہ میں دوبارہ سے ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. سب سے پہلے ہمارا ہے نیڈ اے لسٹ, جس کو ہم ڈیٹا بیس بولتے ہیں. سیکنڈلی ہمارے پاس کانٹیکٹ اینڈ انوائٹ ہے. تھرڈلی شو دا پراپرٹی ہے. اینڈ دا فورتھ اینڈ لاسٹ ون از ہمارے پاس ہے کلائنٹ ہینڈلنگ اینڈ فالو اپ, کہ آپ اس کلائنٹ کو وزٹ کروانے کے بعد جو آپ کا فالو اپ ہے, یا آپ کی پریزنٹیشن ہے, آپ کا پروڈکٹ نالج ہے, یہ بڑی چیزیں میٹر کرتی ہیں کہ آپ کو جس بھی پروڈکٹ کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں اس میں آپ کا پروڈکٹ نالج ہونا اور اس پروڈکٹ کے اوپر آپ کا گرپ ہونا بہت ضروری ہے, کہ آپ اس کو وہ چیزیں گائیڈ کریں جو کہ ریئلسٹک ہیں, جو کہ سچ کے اوپر مبنی ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہمارے پچھلے اگر ہم چلے جائیں, جو ہمارا اس پاکستان میں اسپیشلی بڑا مشہور ہے پراپرٹی ڈیلرز کے حوالے سے کہ سبز باغ دکھاتے ہیں. تو جب آپ کلائنٹس کے ساتھ جھوٹ بولیں گے, اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ اویئرنیس لوگوں کو بہت زیادہ ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, تو یہ مت سمجھیں کہ آپ کے پاس جو بندہ آیا ہے اس کو کچھ معلوم نہیں ہے یا اس کو اویئرنیس نہیں ہے. آج کل کے دور میں سب لوگوں کو ساری انفارمیشن ہے. آپ نے ان کے ساتھ ریئلسٹک بات کرنی ہے. اگر آپ کسی بھی پروجیکٹ کی بات کر لیں, اگر آپ ان کو پوزیٹیو اور نیگیٹو ایکسپیکٹس بتا کے بیچیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادہ امپیکٹ فل رہے گا. اور آج کے لیے گائز اتنا ہی. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.